बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द खैबर न्यूज़ गुल्लू कतन को अस्सलाम वालेकुम ज़ैम जमशेद अली खान और ज़मंगा टॉक शो द स्टूडियो 2 तो पता रहा कि द हर इतवार पर बांधे तकरीबन दा वक़्त 8 बजे पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम मंगा पदे हवाला बांधे तब सर गपशप कहूँ तब सर मिलावीगू तब सर खबरें तरी कहूँ छे नन यानी कचरी मंगा दा उगुरु चे 4 जून बांधे नन मंगा कचरी खपल एनवायरमेंट इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान गुरु नो मंगा कमजे वलाड़ियो यो इंटरनल खबर दाना है दोमा खबरदारा चे नूर मुल्कुनु सरम कंपेरिजन डेर जरूरी दे चेर द नूर मुल्कुनु पे हवाला बांधे चे मंगा कला गुरु नो मंगा कमजे के वलाड़ियो दा दोमा खबर दरेम चे द खैबर न्यूज़ दी प्रोग्राम चे कम मेजर असाइनमेंट ते या ड्यूटी दा आगा दा दे चे मंगा तासो आगा खलको सर मिलाव को चे अगर रियल कंट्रीब्यूटर दी ज़मंगा तासो पदी चम गवर्नमेंट की वक्त रही मुंगसर कोर कली की वक्त रही मुंगसर सूबा की वक्त रही लुई खारियों की वक्त रही खुदा की कंट्रीब्यूशन दागी सोच दागी पेट्रियाटिज्म दागी चकम द मुल्क द पारा द खपलो खलको द पारा पजड़ की खबरी आगा बाने मंगा तासर डेरे खबरें तरीको ब्या ग्रहण कतुन को 2 खबरें राजी यो दादा चे मंगा कचरी द योसीज द पारा यो ट्रैक जोड़ो जान ले डेस्टिनेशन यो मंजिल द पारा मंगा तल वाड़ू देर हार्डर जगी के राजी स्पीड ब्रेकर जगी के राजी यो दासी ऑब्स्टिकल्स आदि ची सड़े ला परेशान शी डिमोरलाइज शी और आवी हिम्मत बैली यो दोमा खबर बुनियादी चे कम दादा चे बिया आगा खलक चेगवी ना जो यो डेस्टिनेशन या यो मंजिल तरफ तरवाने देर विल बी ऑब्स्टिकल्स हार्डर्स रोड बम्स स्पीड ब्रेकर्स बला सीजुना भाई बट इन द एंड आई विल ओवरकम दैट दा यो घटा खबर दा तो दा चे चाम कड़ी द ग्रहण कतुन को आगा खलक मुंगा द पारा डेर द इज्जत और एहतराम दियो नन माशरा के गईता डेर पे एहतराम कतेशी ब्यार आजू ग्रहण कतुन को टोल पोहान दा वही चे दी चे कम फर्स्ट स्टेप चे कम दे दैट इज एजुकेशन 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 इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू एकरा पढ़ उस दे बांधी चे कला ग्रहण कतुन को मंगा खबर तरो को न ब्या पर रिस्पांसिबिलिटीज की डिवीजन नाजी एक तकसीम राजी अब कम हो दे आगा द अर्बन और द रूरल दे कचरी मंगा अर्बन तो गुरु न चलो अर्बन के हम गोई मॉडर्न खलकते तेज खलकते लग दुनिया सर रवान खलकते अल्त लगा साना द रूरल के भी प्रॉब्लम दे घटा मसला द सदा जनानो तालीम दे आगा माने खबर तरकुल बार बार खबर तरकुल बार बार खबर तरकुल बार बार खबर तरकुल अने बदासिस टिक्कीगी दा यवा दोय मदा खबर है चखपल कोर मालत खपल कली की खपल खारिया की खपल सूबा की ब्या दिस इस कतल ब्या इन्वेस्टमेंट कोल ब्या इन्वेस्टमेंट बार ना रावस्तल तायुम घट कार दे जका द्वाड़ो कसानो था बाहर इजीली जॉब मिलावीगी इजीली ड्यूटी मिलावीगी इजीली नौकरी मिलावीगी और तो दिन अलावा अगर कंपैरिजन के चले मंग फाइनेंशियल कंपैरिजन को न बाहर मुल्कों के कमंग दा हुआ यू नो सैलरी वाइज या इनकम वाइज या बेनिफिट्स वाइज अगर ब्या डेर लुई चीज दागे न बे जोड़ीगी 2000 नो डेर खलक बाहर जोर की खोडेर खलक दिल तपातिशी पदी वजह बांधे मंग तो दे खलको तो ज़्यादा सपोर्ट पकार दे दे ज़्यादा इनकरेजमेंट पकार दे दे सर सर दईता लारे आसानोल पकार दी गई के चरी सकई न दा जान ल न कई दा गई फ़ायदा मंग टोलो तरफ दा शेवा पदी प्रोग्राम के जनन ता उस्त साबित कम मा गसलात बाने चेडरा मोहतरम कमल मना नास्तर अगर दा इरम इतरत शी इज एन एजुकेशनलिस्ट देन अलावा रही ताल्लुक चकम दे क्रिश्चियन कम्युनिटी सर दे सर सर ग्रहण कतुन को दा गई खपल विजन दे दा तालीम सल पकार दे जराना तालीम दे वले हासिल की मंग सोर कंट्रीब्यूट को शू इतरत पखपलम मात्र दी हस्बैंड विच डेरे मौके माता बार मंग त मिलो शू दी मंग वी स्टे हियर मंग खपल जाय के पाती शू दलता मंग डेर ज्यादा परम ने यू खम महसूस को सो थैंक यू वेरी मच रम थैंक यू फॉर कमिंग डेरा मेहरबानी डेरे शुक्रिया तबीयत ठीक है जी बिल्कुल डर मार तो नहीं लग रहा नहीं अभी तो नहीं लग रहा डरने का प्रोग्राम नहीं है ठीक है तो थैंक यू वेरी मच आपके आने का भी और थोड़ी बहुत आपसे बात करेंगे ज़रा हमारी ख़वातीन को तुमने इनकरेज करना है ज़रूर और उन मसाइल भी थोड़ी सी हमने जो मैंने जिसका इशारा दिया प्रश्नों में आपकी समझ तो पढ़ रही है सारी पढ़ जी बिल्कुल तो उसको मैंने इशारा दिया ना उसके ऊपर भी बात करनी है जो मोहब्बत करूँ कि तुमको मंगा बेदा से खलक यंगस्टर जलमी बला जलमी बाहर मंडी हुई दमा सर चिकम मोहतरम बिलमनास थी अमजद जान चिकम दे आगा दी सवाबे गरम को तुमको उसी दिन के दे माशाअल्लाह ताला लोए फैमिली दा खुदा वाला अर्स वर्कड़ी दी 2 लारी हुई माते पखपले हुई या बाहर तगू जान सेट कूलू या इन्वेस्टमेंट दल तकूलू नो मावी चीरा से जी दलता बिस्मिल्लाह को इन्वेस्टमेंट पर दलता को नजा जगह चिकम इन्वेस्टमेंट दई कई माँ
خپل اسسمنټ دار چې لس 15 شل کاله به لګي چې هغه د کجورونه ده چې به کجوري پیدا کوي خو نه اخر وي زما فائدہ به زما کلی ته زما ثوابه ته وي زما خلکو ته وي په زرګونو کنال ازمکا هغه ډیولپ کول هغه هاوسینګ کې راوستل so هغه هی د امجد جان is the owner of the Ideal World Housing Society 8 Canal Share Interchange ثوابي نمبر 1 دویمه دا خبر دا چې ماشاءالله هغه ته چې ما اله ورته وي نو زمونږ د خیبر ایبیټي خیبر چې کوم لوی پروګرام د خیبر شو هغه فاینانشلی یو کال د پاره هغه چې زما سپورټ تاسو سره دی نو دا غیم ډیره مننه چې خیبر ټي وي اسیم دا خو زموږ خپل چینل دا غیم ډیره مننه هغه چې موږ پښتانه نو پښتانه موږ خپل خیبر ټي وي سپورټ کوو چې تاسو هر ځای موږ ته اډر کوي سو ثانک یو ویری مچ امجد جان ډیره مننه تاسو د اخلاقو تاسو د دور خلکو او ملاقات مو شو زمونږ د پروګرامونو سپورټ کولو بیا د خبر شو د سپورټ کولو ډیره مننه ډیره شکریا زه لږ دا تاسو ته کوم لګ میډم ارم اته په لګ ریلیکس هم شي دا بل خبره ووري دا څه شي د څه تاسو د څه مجبور کړی چې انا زه دا دومره دا ګور دنیا ورې څه کدا ویم چالم چې تاسو کې یاره جدل تلاین اورډر دی دلته مسله خراب ده دلته کې بس امن نشته نو انویسټمنټ څوک نه کوي لکه ته ولې دا ثابت دي چې یو کار سړی کول غواړي نه کولی شي یاره جی زمون خو سوچ لک صحیح پکار دی کنه نن سبا معاشره کې د خلک چې دي دا کوشش زیات تر بار کوي صحیح ده نو د بهر انویسټمنټ ټیک دا څه خبره نه ده خو لکه د خپل وطن بم خیال ساتي په دې کې صحیح ده مونږ د انویسټمنټ مونږ د اوس د کرنل شیرخان انټرچینج کې چې کمې سوسایټیانې روانې دي د دې په مقابل کې مونږ خپل مرګرو زما سره نور مرګریم دي هغه دا سوچو کو چې دا د کلی ټایپ ځای دی دلته به مونږ یو مثال کې طور پر یو خار جوړو نو مونږ دا سوچو کو چې بس هم دلته خپل انویسټمنټ کوو د خپل پاکستان دپاره خپلو خلکو دپاره ټیک د مونږ ته هم فایده ملاویږي خو مونږ د خپل ځان نه زیات د خپلو مرګرو د خپلو پردو د دې خلکو دپاره د سوسایټي دغه کړه چې دوی ته هم څه فایده ملاوي صحیح شو هغه کیدای شي لیټ وي خو مستقبل دپاره دا ډېر ښه ځای دی صحیح ده انشاءالله مونږ کوشش دا دی چې مونږ هم ته فایده والو خلکو ته هم ته فایده ورسي څه دي په دې کې لکه مین لکه کومه فیچر خلکو د پاره ګوره هر طرف ته سړی زی ټیک شو کنه لکه یو ماشاءالله ما خو زه په خبره باندې پوهیم کوم سټانډرډ چې په بهیر ټاون کې دي ماشاءالله ما خو چې تاسو خپل هغه پوره نقشه وکړه څه ډیزاین کې د کې ساتلی دي سر جی دی کې په هر 300 کانال کې په هر یو 300 کانال کې د خپل سکول له کالج دی هسپتال دی سویمنګ پول دی د ماشومانو پارک دی په هر 300 کانال کې دا تقریبا 500 جرب ځای دی ماشاءالله نو په هر 300 کانال کې دی ته موږ دا سہولت ورکو صحیح ده په هغې کې بیا 500 جرب مین 500 ضرب 4 کنه یو جرب کې سلور کنه دی کنه جرب کې سلور کنه 5 جرب 2000 کنه صحیح ده ټیک شو ښه نو دې کې په هر 300 کانال کې موږ دا دغه پریښي دي ښه پارکس او مختلف لارې ګودرې پکې غټې دي صحیح ده چوکونه پکې دي غړ غړ دي جمعتونه دي پکې ماشاءالله غړ غړ ساتلي دي جامع مسجد پکې سلور دي ماشاءالله ماشاءالله خو غټ جمعتونه باقي واړه واړه خو نږدې پکې ډیر دي صحیح ده کانال دی د ورکوټ جمعات یو کانال دی صحیح ده نو دا خلک تاسو دا غړي لکه زمونږ لکه تاسو کومه علاقه کې تاسو کوم کړی دي جلبه جلسه جانګيري توډيري مانکه کتلړ شو کونډه انبار ته خلکو کې دومره سپورټ ته دا وایي دا خو نیچرل سوابه لویږي لګیا او دې طرف تر رواني دي سرجی مونږه یوازې دغه ځای خلکو دپاره نه مونږه دې کې داسې یو بلاک دی چې اوورسیز خلکو دپاره هم دی صحیح ده نو مونږه د څلورو صوبو دغه کوو هر سړی دلته راتلی شي هر سړی به دې کې یو ځای کېږي صحیح ده تاسو که خیال وکړئ نو اسلام آباد ته مو ډېر نږدې تلی شو ماشاءالله سوات ته ډېر نږدې 40 منټ کې د اسلام آباد دی 40 منټ کې د سوات دی 40 منټ کې د پیښور دی صحیح شو نو دا ځای داسې دی چې ټول بدلته یو ځای کېږي دا به یو ځای کېږي دینه پسې زما راځم زیرم سره خبره کوم خو دینه پسې راځم ستا چې کوم دا خیال دی چې لکه ته دا غواړي چې زمونږ د خپل علاقې نیچرلی دی کې خو به کم نی 2-3 هزار خو به دی کې خلک کار کوي نو کرے به دی خلکو ته ملاويږي او غټه خبرداره چې تا ته دا مې وساستې چې یو خیبر ټي وي چلیږي او دا غي دانه پاپولریټي ده نو راشه زما کې خپل ځانم ټیک کم ټیک شو کنه
چې دا لکه چې په کارداري چې زمونږ دام یو خپلو کې یو باندې چې کنه لګیایو داسې دی چې زه چې راشم دلته خبره کوم زه دا خبره یا ساده دې باندې پراپر خبره تو کولو ځکه غواړم چې ګور دا ټي وي د تاسو خپل ټي وي دی د تاسو د خلکو ټي وي دی نه دا کچېر تاسو له رزش په دا ټلویزیون تاسو له نشریات درکې یا 24 غنټه نشریات درکې څلور چینلو کې او دې باندې ټیک ټاک خرچه راځي خو یا وي چې زای هغه تو دي چې کوم ځای ور بلیږي نو خو پته خو زمونږ مینجمنت او مالکانو ته پته لګي کنه خو احساس خدای اوسیس پکار دی چې یاره دا دور کار کا پکار دی نو که زه سکو نو که زه لګ ډیر پدې کې سپورټ ورکوم نو ما ته خیر دا بډور خو دې باندې پدې خبر تک اچھا ته आपको समझ आ गई है मैंने कहाँ से बात शुरू की? जी सर, मैंने इधर से बात शुरू की। सबसे पहले बीइंग एजुकेशनलिस्ट और एक माहिर तालीम ये बताएं लोगों को अपने मुल्क में, अपने शहर में, अपने सूबे में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए अपने लोगों के लिए? सर इसके लिए तो यही बताऊंगी आपको कि इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो सबसे पहले यही है कि अगर आप अपने स्टूडेंट पे या अपने बच्चों पे इन्वेस्ट करते हैं तो बेस्ट इन्वेस्टमेंट ये है। सही। सो इसके लिए बाहर इन्वेस्टमेंट तो उसका फ़ायदा जो है दूसरी जो कंट्रीज़ हैं उन्हीं को मिलेगा और आपकी जो आने वाली नस्लें हैं वो इससे फ़ायदा नहीं उठा सकती। बिल्कुल सही बात है। और एजुकेशन के हवाले से भी आपने कहा तो उसके लिए मैं माइनॉरिटी के हवाले से भी बात करूंगी ज़रूर और तमाम कम्युनिटीज़ को लेकर भी मैं बात करना चाहूँगी कि वुमेंस एजुकेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है और स्पेशली माइनॉरिटीज़ के लिए, क्योंकि चूँकि एजुकेशन के हवाले से मैंने पहले भी इस चीज़ का जिक्र किया, एक दो दफ़ा जगह पे मैं गई हूँ कि बहुत कम जो कोटा है वो माइनॉरिटीज़ के लिए होता है एजुकेशन का। सही है। तो सबसे पहले तो मैं ये आपके प्रोग्राम के थ्रू ये बात करना चाहूँगी कि एजुकेशन का जो माइनॉरिटी का कोटा है उसको इंक्रीज़ करने के लिए मैं रिक्वेस्ट करूँगी। सही है। दूसरी बात ये है कि वुमेंस के हवाले से वुमेंस को इसलिए एजुकेशन मस्ट है कि आज की जो पढ़ी लिखी बेटी है वो कल की माँ है और वो अगर आपकी अच्छी परवरिश करेगी आपके बच्चों की तो वो ज़ाहिर है आपके लिए बेस्ट इन्वेस्टमेंट है कि आपकी पूरी फैमिली उससे फ़ायदा उठा सकती है। और इसी तरह बाकी लोगों के लिए भी एजुकेशन ज़रूरी है और तमाम दुनिया इस चीज़ को एक्सेप्ट कर चुकी है और इस रेस में हम काफ़ी पीछे इसलिए रह गए कि सबसे पहले जो है लैक ऑफ अवेयरनेस है हमारी आसपास, हमारी तमाम कम्युनिटीज़ में। अगर पेरेंट्स इस चीज़ के लिए अवेयर हों कि वो अपने बच्चों की एजुकेशन क्यों ज़रूरी है और स्पेशली ख़वातीन की, तो वो इस पे ज़रूर काम करेंगे। तो इस तरह जो प्राइवेट NGOs हैं या मुख्तलिफ़ प्राइवेट अदारे या हमारे जो प्रीस्ट होते हैं मसाजिद में भी और चर्चिज़ में भी, तो उनको भी चाहिए कि इतनी अवेयरनेस अपने लेक्चर के साथ एक छोटा सा ज़रूर दिया करें ये इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस कि जो एजुकेशन है वो बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। और तमाम पेरेंट्स अगर चाहेंगे तो ज़ाहिर है अगर वो खुराक के लिए भागदौड़ करते हैं अपने बच्चों के लिए तो इसकी एजुकेशन के लिए भी अच्छा एक अपने नुक्ता उठाया उस पर मैं ज़रा बात करना चाहता हूँ। आप कहते हैं कि जी हमारी जो माइनॉरिटीज़ जो है जी ठीक है इस कम्युनिटी में थोड़े से सहूलियात का फुकदान है बिल्कुल या सीट्स का, उसके ज़रा थोड़ा सा क्लियर कर दें इसको ज़रा कि सर असल में आप कहना क्या चाहते हैं। देखिए टू मी अगर मुझसे आप पूछे मैं अगर जाना चाहता हूँ, चले मैं पेशावर सदर में अगर पेशावर सर्विसेज क्लब के साथ आपका माशाल्लाह बहुत बड़ा एक मेन जो डाइस है जो मेन चर्च है वहाँ पे डाइस ठीक है वहाँ प्रॉपर एक एजुकेशन का बोर्ड है, मैंने देखा हुआ है, मैं जाता हूँ ठीक है। आपके जो बड़े प्रीस्ट हैं वहाँ पे होते हैं, सॉरी अगर मैं कोई नाम गलत दे रहा हूँ सॉरी फॉर दैट, बट जो आपके हेड होते हैं डाइस पे जो होते हैं, बाकी बहुत सारे ऐसे हैं जो हमारे दोस्त हैं हमारे साथ उठते बैठते हैं, तो उस हवाले से तो उनका एक चेन मौजूद है। आपका ये मकसद है कि जो एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूशन है जो जगह हैं वो कम है? सर जगह कम नहीं है, जब एजुकेशन मिल जाती है स्टूडेंट्स बड़ी मुश्किल से, माइनॉरिटी के लिए तो ये प्रॉब्लम है कि अगर उनके पेरेंट्स क्लास 4 हैं तो फिर बच्चे भी क्लास 4 में ही उनको लिया जाता है। एक ये प्रॉब्लम है कि उनको जो गवर्नमेंट की तरफ जी बिल्कुल बड़ी सीट्स के लिए उनका चुनाव किया जाए और माइनॉरिटीज़ के लिए हर जगह पर इस तरह की सहूलियात होती हैं सर के वहाँ पर जो कोटा है थोड़ा सा कम, मेरिट लिस्ट जो है उसमें कमी रखी जाती है। दूसरी बात ये है सर कि जो आपने भी क्वेश्चन किया है कि किस चीज़ में कमी है, एजुकेशन तो वो ले लेते हैं
लेकिन फिर आगे सर मेडिकल हो गया, मेडिकल में अगर जा रहे हैं तो सीट्स कम है, इंजीनियरिंग है तो उसमें सीट्स कम है, तो उस चीज के लिए मैंने सर ये और स्टार्ट में भी यही चीज है कि इसमें आपका मतलब एजुकेशन में माइनॉरिटीज का कोटा कम है। जी बिल्कुल, मतलब है कि अगर एक रेगुलर स्कूल है, चाहे वो प्राइमरी है, चाहे वो हाई स्कूल है या कॉलेज है, उसमें भी आपके लिए सपोज जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है, वैसे तो सारे हैं, मतलब है कि हिंदू कम्युनिटी भी हमारे साथ है, सिख कम्युनिटी भी हमारे साथ है, क्रिश्चियन कम्युनिटी भी हमारे साथ और बहुत सारे, तो सबके लिए उन्होंने सीटें रखी है कि आपके लिए 10 है, इनके लिए 2 है, इनके लिए 5 है। सर इस तरह के तमाम माइनॉरिटीज के लिए वही सीटें होती हैं। अच्छा, ये चीज में हाईलाइट के लिए सबकी वही सीटें, सबके लिए वही, चाहे सिख पे ले आ गए, हिंदू पे ले आ गए, क्रिश्चियन पे ले आ गए और माइनॉरिटी पे ले आ गए, होते हैं सर। अच्छा, वही रह जाते हो। जब आप प्रोफेशनल पे चले जाते हो, ठीक है ना, जब आप प्रोफेशनल कर तो वही फिर उधर भी ये प्रॉब्लम, यही फार्मूला वहाँ पे भी अप्लाई होता है। कोई बताता नहीं है ना, प्रॉब्लम तो सर इसीलिए आपने जब ये क्वेश्चन किया तो मैंने बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं जब दोबारा आऊंगा इसके ऊपर इसका थोड़ा हल निकालते हैं और फिर किसको बताने, क्योंकि मैं पख्तों की बदल लगा था खबर दी पारो का माँ, क्योंकि लास्ट गवर्नमेंट में मैं वैसे हम इस प्रोग्राम में ना तो एक बाइटिंग करते हैं ना कि पीछे बात करते हैं, लेकिन एडवर्ड्स कॉलेज भी जो है वहाँ भी उसका है थोड़ा सा आपका इंतजाम बहुत है क्रिश्चियन कम्युनिटी का, तो वहाँ भी एक कब्जा करने की कोशिश की गई थी सर। अब ये बड़ी मुश्किल से वो मुझे अंदर का पता है, लेकिन बस बाकी बात नहीं करते, लेकिन बड़ी मुश्किल से इसको फिर कंट्रोल कर दिया गया ना। बिल्कुल इस तरह आपके जो 2-3 और हैं, ये जो हमारे मेन खैबर रोड के ऊपर एक बहुत बड़ा आपका स्कूल है, बहुत सेंट मैरीज, ठीक है, सेंट मैरीज का जो है, इधर जो है हैदराबाद में एक है मेरे ख्याल में बहुत बड़ा आपका एक कॉन्वेंट, इधर जी सर, सदर में कॉन्वेंट है, सदर में कॉन्वेंट है, और हैदराबाद में जो है सेंट पैट्रिक है सर, हाँ एक उधर है। तो चलो इसके ऊपर जरा याद रखिएगा कि क्या चीज़ें हम किसको बताएं और किससे बात करें कि आपके सीट में इजाफा हो। जी करण कतुन को द वक्त जमंगा स्टूडियो 2 तासो खैबर न्यूज़ बांधी द पे स्टूडियोज में गोरे ब्रेक बांधी जो ना पस बिया लो, प्लीज टेक अ ब्रेक। तो आपको फिर खुशामदीद कहते हैं उधर तबिया हर कले वही दो मोहतरम मिलवाना मंगा सरनास्ती और जमंगा इन्वेस्टर दे माशाल्लाह ज़लमे दी खो लकुना करोड़ रुपये इन्वेस्टमेंट पखपल इलाका के कोल दलता कोल द रियलियो क्रेडिट दे मुगवाड़ू खैबर टीवी दा वाड़ी छदा से खलक इनकरेज की नो उस्ताद मख नास्ते अमजद जान दो मजमंगा मोहतरम मिलवाना शी बिलोंग्स टू माइनॉरिटीज़ और क्रिश्चियन कम्युनिटी से रही ताल्लुक तो एजुकेशनलिस्ट था, तो सलोर खबर है गयो कड़े मैंने खबर था को गणा अमजद वक्त में खबर पर खुद हुआ आओ अगर चलो तम शुरू के चिकम जना खबर पर खुद हुआ अगर बदा खबर मंगा लगे शुरू को खबर था सुकुल मुख्तल जमन टाउनशिप हवाले सर बला सर्वी नन सबा परापटे कमकार चे दे जिने जिने खल्को द लास लग बदनाम दे सही दे लग कुलो कुलो खबर हुई कि कोर दा खबर जिना खबर कुलो उशी ما تم पता रहे ولې بدنام دی پنوم باندې सोसाइटी راولي په کاغذ کې सोसाइटी راولي خلکو نه پیسې والی جیب کې واچي هغه نه پس کم دنو به سړی پس خلک ګرځي ساده خبره ده ټیک شو مخکې وایي لکه دی کې یوازې د سوسایټي والا بدنام نه صحیح ده دی کې مارکیټینګ والا وي دی کې انتظامیه وي او جی صحیح شو لکه مونږ خپل ځاني کوشش دا دی چې د خلکو دا ګیله ختمه کړو بالکل صحیح ده دا ګیله په دې ختمېږي چې مونږ هغه ته د ټولو نه مخکې خو مونږ د حکومت سره ځان رجسټر کو دا یو صحیح خبره ده ټیک د مونږ فایل ورکو خو د فایل رولز هغه رولز په مطابق مونږ دا کار چالو کړی دی صحیح ده پهلم ځان حکومت سره رجسټر کړی دی صحیح ده تاسو چیک کولای شئ په سایډ باندې انویسټمنټ کړی دی دا لکه زموږ خپل ذاتي ځمکه هم نه د خلکو هم وي خو مونږ هغوی ته پیسې رسو ورسره راځي ډیولپمنټل کارونه هم کړي دي ډیولپمنټ لوکیشن موجود دی بالکل همداسې کنړ شیر ته لاړ شي چې ته کله سواد ته خیږي رایډ باندې چې کومه د سوابې جلبه هغه ماشاءالله غي سره ټوله ده مونږ د 4 تاریخ باندې اتوار په ورځ د خیر سره زموږ د ټاون افتتاح ده جی بالکل نو د دې افتتاح مقصد زموږ صرف سرجي دی چې مونږ خلکو ته وښایو چې دا تاسو دا پیسې مونږ بې ځایه نه وړو دا په دې ځای باندې دی بالکل صحیح ده او چې خلک دا پروګرام ګوري انشاءالله ستاسو وختي مازدیګر افتتاح شوی ده خو زه دک غواړم چې لکه تاسو خلکو اعتماد پکار دی لکه د عام خلکو چې 200 روپے لګي 100 روپے لګي 1000 روپے لګي خدایي اعتماد په انویسټر باندې پکار چې هر جی کده ماته وای نو دا شی مال پکار دی یو اعتماد خلکو تاسو غواړئ دویم
مونږ بل دا لکه خلک په سوسایټي کې خو د ریټونه چې دی هغه خو اسمان سره خبره بالکل دا زما میجر خبره هم دغه خبره وه مونږ داسې ایزي کړې ده دا خبره ولې چې مونږ دې کې زیاتره غریبانان دي بالکل دغه خبره چاته کوله سیلري چې کم ده نو هغه 30 او 35,000 زیات نه زیات نو هغه مونږ 10,000 یې ښه ده صحیح ده د میاشتې سیلري کې بس هغه په ښه ایزي 1,000 روپۍ دی بس موږ له سټارټ راکې یو چلیږي او مارکیټ ویلیو تاسو چې څنګه سوابې ما به ریټونه دي هغه شان ریټ تاسو ساتي هغه شان بالکل سہولت پکې د هر سنه سیوا ده صحیح ده بالکل ټیک ده مونږه په انسټالمنټ باندې دا ځای ورکو ټیک شو هغه له مونږه فایل ورکو قبضه ولا په نیم پیمنٹ باندې ورکو بیا چې فل پیمنٹ وکړو هغه انتقال مو تکو لکه تش فایل نه صحیح ده وګورئ بالکل صحیح ټیک شو بالکل صحیح ده او د کې زیاتره خلک داسې راشي چې راغی سره لکه کیست پوره نشي ورکولای او چې راځو لګ در کوم صحیح دی او دا نسم راته لګ ټوټي کا خیر دراته د 2000 لکه نو مشال څوک راشي او دا راته خیر د 2000 روپے بس هغه سره هیلپ کوي بالکل ویری ګډ ها صحیح ده ماشاءالله او د اورسیز د لپاره مونږه یو خاص پیکیج دغه کړی بل د غریبو لپاره چې د چا دغه بس نه کیږي چې هغه ډاون پیمنٹ جمع کوي هغه هم نشي جمع کولای نو مونږه او ته خیر دی بالکل ماشاءالله نه نه دا ډیر اوچت کار دی اسې هم تاسو ته پته ستاله که سخت ده جلبې جلسه خلک داسې بدنام دي چې څنګه تاکالیان بدنام دي الګ له ټول نه خلک په تاکال کې او د ټول نه خلک په جلبې جلسه کې ډیر خواږم دي او ډیر خواږه خلک دي او دوی داسې بدنام کړي دي سلیمانو او زمونږ اور په جهاد شروع کړي چې دا خبره به سمجھی اچھا ارم آپ کو سمجھ پڑ رہی ہے نا بات ادھر سے تو نہیں گزر رہی ہے نہیں سر صحیح اچھا میں یہ کہہ رہا اچھا اب آپ بات کر رہی تھی میں اس کے اوپر ذرا آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں پھر ان سے بھی میں نے یہ ہاؤسنگ کا جو بہت بڑا ان کا تقریباً 2,500 کنال کا ہے اب ان سے بھی پہلے تو حکومت کو تو بعد میں کریں گے ان سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ یار مہربانی کرے ایک انسٹالیشن مطلب کمیونٹیز کے لیے مائنورٹیز کے لیے بھی اس میں رکھ دیں ٹھیک ہے نا یہ تو میں آپ کے سامنے بھی بات کروں گا اب آپ مجھے بتائیں کہ اگر یہ کام آپ کا کون آسان بنائے گا یہ جو آپ کو کہتے ہیں کہ تھوڑی سی ریلیکسیشن ہو ہمارے کوٹے تھوڑے سے زیادہ ہو پروفیشنل کالجز میں ہمارے کوٹے زیادہ ہو سر اس طرح نا کہ ہم نے اس سلسلے میں جو ہے یونیورسٹی کے اندر بہت ساری کمپینز بھی چلائی ہیں ٹھیک ہے اور یہ آواز جو ہے یہ MNAs MPAs کے ذریعے ان کے تھرو جا سکتی ہے گورنمنٹ تک کیونکہ ظاہر ہے یہ جو لوکل گورنمنٹ سے ہم نے سٹارٹ لیا تھا سب سے پہلے ناظم کو اور ان کو جنرل کونسلر وغیرہ کو اس میں شامل کیا چونکہ میرا تعلق تو گورنمنٹ سے ہے گورنمنٹ ٹیچر ہوں میں تو ہم نے جو اویئرنیس کمپینز ہیں وہ بچوں کے اور ان کے پیرنٹس کے تھرو پیرنٹس میٹنگز میں کر سکتے ہیں باقی جو یہ کمپینز باہر والی ہیں یہ ہم خود نہیں کر سکتے آپ کو پتہ ہے تو اس سلسلے نے ہمیں جو ان کے ساتھ رابطہ کیا تھا یہ لوکل گورنمنٹ کے کچھ ممبران کے ساتھ تو انہوں نے ہمارے ساتھ مل کے کیا جس سے کہ 1% جو انجینئرنگ میں کوٹا وہ انکریز بھی ہوا بڑھ بھی گیا تھا لیکن اب جو ایشو ہے وہ انجینئرنگ کا مطلب آپ کی یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی جو ہے جی بالکل وہاں پر 1% بڑھ گیا تو سر اسی طرح میڈیکل میں اگر ہماری یہ کوشش تھی کہ 3% سے 5% کوٹا ہو جائے تو ابھی کیونکہ ہمارے لوگوں نے بھی ایجوکیشن حاصل بہت زیادہ کرنی شروع کر لی ہے تو وہ پھر یہی ہو جاتا ہے جیسے آپ نے پہلے کہا ڈفرینٹ کمیونٹیز بیچ میں آ جاتی ہیں مائنورٹیز میں بھی تو ایک اگر سیٹ ہے اور ایک سیٹ کے لیے 5 لوگوں نے یا 6 لوگوں نے اپلائی کی ہے تو وہ ایک کو مل جاتی ہے لیکن ان 5 کے ساتھ پھر ناانصافی ہو جاتی ہے ایک میں آپ کو تھوڑا سا میں تو زیادہ نقطے قوانین جو لیجسلیشنز ہوتی ہیں اس کو تو میں زیادہ سمجھتا نہیں ہوں لیکن ایک چیز جو میں سمجھتا ہوں آپ جو بات کر رہی ہیں نا میرے خیال میں یہ لیجسلیشن لیول کے اوپر کوئی پروونشل اسمبلی میں ایک بل اس کی انہانسمنٹ کے لیے یا زیادہ کرنے کے لیے ایک بل اگر منظور ہو جاتا ہے ٹھیک ہے نا اس کے بعد میرا یہ خیال ہے آپ ویسے کسی میں وہی بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ جو چیز ہے نا یہ کوٹے شوٹے کم کرنا زیادہ کرنا ختم کرنا بڑھانا ٹھیک ہے نا یہ میرے خیال میں اس کے لیے لیجسلیشن ہوتی ہے قوانین ہوتی ہے بالکل سر اسمبلی میں لیکن آپ کی آواز جو ہے تو سارے سن رہے ہیں بالکل سر ٹھیک ہے نا خیبر نیوز تو سب دیکھتے ہیں تو ایٹ لیسٹ پتہ چل جاتا ہے ٹھیک ہے نا وہ بات کیا کہتے ہیں کہ جی بس کوئی بات کرے کبھی تو رزلٹ نکل آتا ہے نا جی بالکل آپ کو کس نے زیادہ سپورٹ کیا تعلیم کے لیے سر اپنی انڈیویجول تعلیم بحیثیت ارم کی سر یہ تو میرے فادر نے کیا پہلے اور اس کے بعد پھر شادی جو ہے جلدی ہوگی 3rd ایئر میں اتنی تعلیم انہوں نے دی اور اس کے بعد پھر ہسبینڈ نے کیا اطرت کو جلدی جی بالکل تو اطرت کو جلدی تھی
सर कि कोई मतलब कोई और आके न ले जाए कोई? नहीं सर, इस तरह ही हमारी फैमिली में जो है शादियां जल्दी करते हैं ना। माशाल्लाह, अच्छा जी, तो रीज़न यही था कि बस 4th ईयर या 3rd ईयर में इसी तरह होता है, हमारी फैमिली रूल्स हैं ये। हाँ। तो बस हो जाती है शादी। तो लेकिन ये कि सारी एजुकेशन जितनी भी मैंने हासिल की वो शादी के बाद ही की। और यही मैं बाकी फीमेल्स को भी यही बताना चाहती हूँ आपके इस प्रोग्राम के थ्रू कि कभी भी जो ज़ुबान है आपकी या कोई और आप अगर समझते हैं कि इन्वायरमेंट आप में कोई या कल्चर रुकावट बनता है तालीम में, तो ये इसमें मुश्किलात होती हैं लेकिन रुकावट नहीं हो सकती। उसको इंसान आहिस्ता आहिस्ता जो है वो सॉल्व कर लेता है, हटाई जा सकती हैं। तो बहुत कुछ कर रही हैं ख़वातीन जो है मेरे साथ, जो अभी 60 टीचर्स हैं इस वक्त और 3000 स्ट्रेंथ है हमारी। जो दूसरी टीचर है पता है आपको यहाँ पे इस वक्त मौजूद है। तो ये सारी फीमेल्स हैं और आपको पता है कि एक बड़ी तादाद मैंने आपको बताई है। सो हम इनके ज़रिए तालीम की अवेयरनेस जो है वो फैला भी रहे हैं और बात भी करते हैं, बज़्म अदब के प्रोग्राम्स भी होते हैं। यानी कि फ़ीमेल्स को मोटिवेशन दी जाती है कि सिर्फ यहाँ तक हायर सेकेंडरी स्कूल है, 2nd ईयर तक नहीं, तो आप आगे भी जा सकते हो। आप अपने पेरेंट्स को, अपने घर वालों को सपोर्ट भी कर सकते हो, या आपको इन एजुकेशन हासिल करके आपको बेनिफिट्स क्या मिलेंगे। तो हम अवेयरनेस तो उनको दे रहे हैं, अपना काम हम कर रहे हैं एज अ टीचर। अपना काम भी करें थोड़ा सा, लेकिन हमारी तरफ भी तवज्जो दें। देखो ना, ये तो मैंने इनिशिएटिव लिया ना इतने के साथ बात करके, तो मैंने आपको देखा और मैंने कहा यार भाभी माशाल्लाह बड़ी तालीम याफ्ता है, ठीक ठाक है, तो उसको ले आओ। तो ये आप थोड़ा सा ये एक्सपोजर में थोड़ा सा रहिएगा, ठीक है ना, तभी आपको मिलेगा। वो घर के अंदर मसला और होता है, बाहर मसला और होता है, बाहर मसले आते भी, मसले हल भी होते हैं। ये तो है सर। ये तो मैं खैबर शो की भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जैसे पॉलिटिकल हमारे हालात चल रहे हैं या इस तरह के इस तरह के जो शोज़ हैं, ये इंटरफेथ हारमोनी का भी एक अच्छा पैगाम देते हैं। ये है ही इंटरफेथ हारमोनी है, पैगाम नहीं, तो ये है ही इंटरफेथ। सर मुझे इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं तो रोज हम करते रहते हैं। बिल्कुल सर ये एक बड़ा अच्छा मैसेज जाता है, क्योंकि अकेले तो कोई भी नहीं चल सकता और कामयाबी के लिए जो है पूरे गुलदस्ते को साथ लेके चलना पड़ता है। तो माइनॉरिटी जो होती है उस गुलदस्ते का एक हिस्सा होती हैं। सो मुझे ये फील हुआ देखकर भी कि इन हालात में भी अगर एंटरटेनमेंट का लोगों को मौका मिल रहा है, उनकी स्ट्रेस जो है वो रिलीज हो रही है। तो काफ़ी लोग खुश भी थे उस प्रोग्राम में जो हमने देखा, अटेंड किया। कितने लोग आए? बिल्कुल, ये तो हम मामूली सा बता देते हैं ना। बिल्कुल, यही होता है, पावर होता है टीवी का, ठीक है ना, कि लोग आते हैं और फिर क्यों आते हैं तो लोगों को पता होता है कि अगर हम आते हैं तो हमसे बातचीत भी हो जाती है, गपशप भी लगती है, हमें आरामदेह इज्जत के साथ बैठे भी होते हैं, बड़ी चीज़ें काउंट करती है ना। एक अच्छा एंटरटेनमेंट का माहौल होता है। नेक्स्ट इंशाल्लाह ताला मैं आपको फिर इनविटेशन दूंगा, जो आपने 60 का जिक्र किया ना, तो चलो कम से कम 50 भी आ जाए तो बहुत है। इस देर में रखिएगा, मैं उसको गवाह बनाऊंगा, ठीक है ना, आपने आना है इंशाल्लाह ताला। खा उस राजू लगों तक के सब लगजदा गुरु हाउसिंग की या दासी इन्वेस्टमेंट्स की हार्ड सर जीता उस तरह का मतलब कम जे के ज़्यादा परेशानी सी उसने कला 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 जी दिल तम ब्रेक लगी कम जे के लगा प्रॉब्लम से तरह जीदा था यार जी दा खो लगा कार बोले सर लगा टाउनशिप च तासो कला प्लान कोई नो आगा च द सरकार द रूल्स पे मुताबिक बांधियो शी नो सही शू द से ज्यादा नाराजी सही ده خو چې کله تاسو د پښتو کې متل د پاټلاین چې وړي نو بس بیا لکه مسلې راځي پاټلاین او چې یار ټول مسلې راځي مونږ سره داسې ایشو په خپل هر سړی ایشو ځان ته په خپل جوړي یو حساب سره صحیح ده ته چې کله لیګل طریقې سره صحیح طریقې سره کار کینو ان شاء الله سم مسله نه راځي مونږ ته تر اوسه پورې لکه زه په دې په خبر باندې لکه زه پوښم چې لکه څه شی تاسو ګراوند ریالټي کول غواړي ټیک شته هر څه مطلب لیکن وایي چې څه ته وایي هغه ته ګورنمنټ مخې ته ایښي دي چې دي دا د ما ځای دی دا د ما کار دی دلته به زه داسې کوم هغې ته ته اپروول میلاو دی او ته په مکه پاټلی روانې خو دې کې زیاتر بس دا خو ستاسو د چینل په تھرو باندې زه مشرانو ته ویل غواړم چې ټولو ته ووایه مونږ اواز مشر ته نه رسي ډایرکټ صحیح ده نو مونږ لاندې نه ځو صحیح ده نو چې مونږ هغې سره خبرې ته رسو که د هغې په مرضۍ وي خو ټیک ده که د هغې په مرضۍ نه وي نو مخکې نه بوځي لکه تا مطلب سی لکه نیچرلی ته کم تحصیل کې را روانې مطلب سپوز ته به تحصیل تو ډېر کې وي همداسې ده لکه دې کې د پټواري ایشو راځي دې کې پټواري خو ته یو ځای نشي ماینس کول پټواري ګرداور او تحصیلدار دا یو ټریک شو بیا بلدیاتي نمایندګان چیرمن او د دې بیا سټاف چې کوم نمایندګان دي بیډي والا بلدیاتي بیا دا خلک
بیا پولیټیکل ایم پی ایز ایم ان ایز چې کوم خلک بیا ډیسټریکټ ایڈمنسټریشن اے سی ډي سي دا خلک بیا پولیس ډپارټمنټ دا خو پوره یو کار دی کنه یو ټیم داسې دی او لکه موږ خپل کوشش دا کوو چې موږ عوام ته داسې یو څومره په اسانۍ باندې یو پلاټ ورته کو یا یو سوسایټي جوړه کړو خو هغې کې بیا موږ ته داسې خلک دی کې مخې ته راشي چې هغه دې ته موږ نه پرېږدي چې موږ په اسانه یو کار دا شی دی کنه دا دغه هډر باندې خبره کوم کنه چې ته دا زموږ ډېر انویسټر موږ سره خبره کوي کنه چې یار ته ولې بار لاړې دومره ښکلې علاقه ده دومره ښکلې ځای دی اب کیوں باہر جاتے ہو کیوں باہر جاتے ہو تو وہ یہی اسی کا رونا روتے ہیں پٹواری کا اور گرداور کا اور تحصیلدار کا اور پولیس کا اور لوگوں کا اور پھر جس علاقے میں یہ کام کر رہے ہیں وہ تو ماشاءاللہ چھوڑو چکو کے لیے وہ تو بڑا پاپولر ہے اس چیز کے لیے سر جی تاسو ماشاءالله دلته په خبر شو کې د کلر ټي وي سره تاسو ډېر د یو رشتہ ډېر نو دې کې ډېر خلک تاسو ته داسې راشي چې یاره تاسو غیبت هم کوي ډېر خلک تاسو خوښوي تاسو صفت 90 خو غیبت کوي ما ته 90 داسې زمونږ په دې کار کې هم اچھا خو زه د ستاسو د شو په ذریعه د خلکو ته هم چې وروره لکه ټول خلک صرف پاڼې نه تسخیموي لکه زموږ سوسایټو والا خلک یادوي که نه چې د 10 روپو پاڼه ورکړي بس خبره خو زموږ پاڼې نه تسخیموي پهله د زموږ پښتنو کې یو دا ډېر زیات دغه دی نن سبا په دې نورو خلکو کې هم راغلي چې یاره سوسایټي تش ګپي سوسایټي وینه او بس خلک دا تش فایلونه خرڅوي مونږ هر سړي ته وایو چې راشي تاسو پهله زمونږ یونیورسټي چیک کړئ زمونږ ډاکومنټ چې څومره هم دي زمونږ انتقال زمونږ هر یو شی تاسو چیک کړئ هغې نه پس تاسو خریداري وکړئ دا مونږ چاته نه وایو چې یاره بس تاسو واله بیا به ګورو دا شی نشته خو دا زمونږ د پراپرټي ځینې چند کسانو بدنامه کړې ده ټول داسې نه دي تاسو خپله دغه وکئ وی ګورئ سایډ وګورئ افیس وګورئ انوسی وګورئ نو لکه چې دویم کس ته که ته صحیح کارم کې دویم کس ته که ته مړه سوسایټیانې ټولې داسې دي ټولې داسې نه بس دا وایم صرف تاسو باید هغه چې خیر دی پهله دې ګوري هغې نه پس د غیبت دا که تاسو نوم بوتلی که نه صفا خبره ده ما به هسې مې مړه دم چې جانه څه ګپ لګي سړی باچا دی خو دا خو چې زه لاړم نو زما خو علاقه هم ده ما زه خو یو بوټي نه خبر یم بلکې دې علاقه کې دې ځمکې کې چې څه کېږي هم ما ته پته ده دا ټول علاقه به پلو به ډکه وه هغه سره پورې بله دنیا هم پلي پوه شو که نه دغه شیان بیا پیاز دوره پیاز په دې علاقه کې دا مشهور ځای دی د دې څیزونو نو دا پکار داري چې بیا خلک رام شي او په خپل چک وګوري بل سرجي ما سره چې خواته کومې سوسایټیانې جوړېږي سی پیک او اکنامک زون او پی ایف او انجینرینګ یونیورسټي دا مخې ته بیریا ټاون بیریا ټاون دی لکه دې کې د غریب سړي وس نشته دا نه او خیال کوم بیریا ټاون ولري چې تکي اس پتہ نہیں دا لکدا لوی مې ګرځي کنه که شارک دی شارک دا وړه وړه کړپ کوي بس دا هغه نه پتہ کوي چې هغه ځان دي دا کیاره یو ایډیال ورډ جوړ کړو هغه بیا هغه بیا لیبیا او کنه خیال کو دا خبره پهلوانانو او د پړوګر منځ کې راغلی دې ته مې کتلی دي چې ذکر لګ داماد ازه لګ دا غین لګ داسې لګ بار غسته او کنه دومره ځای مې ته پرېخې چې هغه حمله کوي چې په ما غځي او کنه ایٹ لیسٹ مسکې د روډ دی موټر وی مسکې دا کنه شکر دې ډېره مهرباني اچھا اس کے بعد جب میں آؤں گا میں بریک پہ جاتا ہوں اس کے بعد جب میں آؤں گا ایک بہت ہی امپورٹنٹ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں یہ اس کے اوپر تھوڑا سا میں ایک اس کو میں نے کام بولا ہوا ہے کہ ہماری بچیوں کی بڑی کم عمر میں شادی کی جاتی ہے وہ غریب کو تو سمجھ نہیں پڑتی ہے نا ابھی 8 میں ہے یا میٹرک میں ہے اس کا ایک ویژن ہے کہ یار میرا بھائی پڑھ رہا ہے میرا کزن پڑھ رہا ہے میں بھی پڑھنا چاہتی ہوں آگے جانا چاہتا ہوں پر اس کو بریک لگتے ہیں یہ اصل قصور کس کا ہے مطلب اس کی پہ تھوڑا سا اب ماشاءاللہ یو آر ایجوکیشنسٹ تو آپ ٹیچر بھی ہے تو آپ ماں بھی ہیں ٹھیک ہے نا اس کے اوپر تھوڑا سا ذرا اندر والی بات کریں اگر والدین کو اگر یہ تھوڑا سا ہے تو اس کے اوپر تھوڑا سا ہم کریں میں نے اوپننگ میں ایک بات کی تھی اگر آپ نے سنے میں نے کمپیریزن دی تھی رورل کا اور اربن کا میں اس کے اوپر تھوڑا سا پھر بات کرنا چاہتا ہوں جی ګرانو کوتونکو اسټوډیو 2 تاسو ګورئ یو بریک اخلو هغه پس بیا راغلو پلیز ټیک ا بریک یو ځل بیا تاسو ته هر کله وایو اسټوډیو 2 د
खबर न्यूज़ बाने तासु नेख पने गबाने ज़मंगा द पेखोर सेंटर न गोरी द वक्त मोहतरम वन मा सरनास्ती मा पखिलत बाने मा सरनास्ते डेर मोहतरम अमजद जान चकम दे माशाल्लाह अगा यो डेर ज़बरदस्त आइडियल वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी अगा चकम दे नगे सेटिंग दिल तकड़ दे माशाल्लाह टिक टाक कारोबार खल्को तो ज़्यादा फैसिलिटीज़ और लुया खबरदारा मंग जनरल आम और कोट खल्को तो डेर ज़्यादा फैसिलिटी और द खैबर टीवी क्लक मलगरे दी डेरा मोहतरमा इरम इतरत शी इज़ एजुकेशनलिस्ट और अगे जहन तुम डेरी खबरी थी जरा मैंने एक क्वेश्चन न कहा जी बिल्कुल वक्फे से पहले और मैंने कहा हमारी बच्चियों का बहुत जल्द खुसूसन रूरल के ऊपर बहुत जल्द शादी की जाती है विदाउट उस गरीब अभी उसके खेलने के दिन होते हैं उसको पता कुछ नहीं होता है और अगला दिन देखते हैं बच्चा उसके हाथ में होता है तो ये हम अच्छा ही करते हैं सर। इस सिलसिले में गवर्नमेंट लेवल पर जो स्टेप लिया गया है वो सबसे पहले ECE अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन पर काम किया गया है। तो ये इसकी वजह इसमें ये होता है कि बहुत छोटे लेवल पर यूनिसेफ के साथ मैं उसकी मास्टर ट्रेनर भी हूँ। ठीक है। तो वो ये करते हैं कि लड़कियों और लड़कों को जो गली और मोहल्लों में बच्चे फिर रहे होते हैं ना उनको इनरोल कर लिया जाता है स्कूल्स में, प्राइमरी स्कूल्स में। जी बिल्कुल। ठीक है। जब उनके साथ काम किया जाता है तो एजुकेशन की वैल्यू चूँकि पेरेंट्स को पता नहीं होती तो वो क्या करते हैं कि कुछ क्लासेस को पढ़ाने के बाद मतलब उनको 1 या 2 क्लास में जब वो देखते हैं कि खिलौने उनको मिल रहे हैं या कुछ सीरियल्स भी देते हैं खाने के लिए गवर्नमेंट, जब तक वो मिल रही है तो वो ठीक है। जब वो स्टॉप होता है सिलसिला तो इसके लिए जो गवर्नमेंट जो स्टेप ले रही है पहले तो मैं वो बताना चाहूँगी क्योंकि मैं गवर्नमेंट की तरफ से हूँ। तो वो ये कर रहे हैं कि कुछ अभी भी हमारे एरियाज़ हैं जहाँ पर राशन भी दिया जाता है उन बच्चों को इनरोल करके, तो उनके पेरेंट्स इस सिलसिले में भी फिर उनको आगे चलने देते हैं। और अब जबकि हमारे पास हायर सेकेंडरी लेवल तक स्टूडेंट आ चुके हैं तो हम लोग जो है उनको आफ्टर 3 मंथ्स स्टाइफन देते हैं। ठीक है। तो हमने तो अपनी तरफ से ट्रिक्स की हैं पेरेंट्स के साथ, क्योंकि अगर वो लड़की को आगे पढ़ने देंगे, स्पेशली लड़कियों के साथ ही ये इशू चल रहा है, तो फिर ही उनकी ज़ाहिर शादियाँ नहीं वो करते, अर्ली मैरिजेस वाला जो इशू है वो नहीं क्रिएट होता। तो अगर वो एजुकेशन से रिलेट नहीं है, वो घर पे बैठी हुई है, तो ज़ाहिर है वो हिफाजत तो नहीं कर सकते अपनी बच्चियों की, जिस तरह का आजकल हमारा इन्वायरमेंट चल रहा है। तो वो यही समझते हैं बेस्ट है कि बस इनकी शादी कर दी जाए। तो मुझे ये लगता है यही से तो डिस्ट्रक्शन शुरू हो जाता है जी ना? बिल्कुल। फिर आप कहते हैं कि जी हमें अच्छी माँ दे दो तो हम अच्छे बच्चे आपको देंगे, तो अच्छी माएँ दे दो तो अच्छा कौम देंगे, तो अच्छा ये दे दो तो अच्छा, लेकिन इधर से तो आपने तबाही शुरू कर दी। आपने 12, 13, 14 साल की लड़की को विदाउट नोइंग नथिंग, सिर्फ इस डर से हाँ जी कि जी इसका हिफाजत कौन करेगा, कि जी इसको कौन लुक आफ्टर करेगा। तो सर इसके लिए फिर जो है हमने तो फिर तो वालिदैन मतलब अगर हम रूरल के ऊपर जाएं तो फिर तो वालिदैन जिम्मेदारी है ना। तो सर इसके लिए जो हल ये है कि हमने तो डोर टू डोर कैंपेन्स भी की जी अवेयरनेस के लिए। ये पलोसी पेरान का इलाका है, वहाँ पे डोर टू डोर हमने कैंपेन की, वो भी रूरल एरिया आपको पता ही होगा। वहाँ पर भी हम गए। तो इधर सफ़ेद डेयरी है, अकेडमी टाउन की साइड है, यहाँ पे कच्चे का कुछ इलाका है, वहाँ पर हम गए, हमने ऐसी कैंपेन्स भी की हैं। और इनरोलमेंट इनको कुछ पढ़ाएं, इनको कुछ सिखाएं, स्किल सेंटर में भेज दें, TTCs में भेज दें, कहीं और भेज दें। इन गरीबों का थोड़ा सा, बच्चियों का थोड़ा सा वो हो जाएगा, लेकिन इन हड हरामों को कौन अपना मतलब सर ये लेक ऑफ अवेयरनेस ही आता है। सबसे पहले यही है, जब उनकी अवेयरनेस सोच बैठ के हम बूढ़े हो गए। बिल्कुल। ये बाल सफेद होते हम काले करते, फिर सफेद होते फिर काले करते, फिर सफेद होते फिर काले करते। इनको कौन समझाएगा? मुझे इसकी समझ नहीं सर इसमें वो किस तरीके से समझाएंगे? सर ये तो अपना हिस्सा तो हमें डालना है, लेकिन अब वही बात है कि जो मिट्टी जरहेज होती है तो वहाँ पर वो बीज जो है वो फल लाएगा, और जो पथरीली है उधर तो फिर क्योंकि आखिरी जवाब जो मिलता है नाना जी ने ताप के सकार दे जी ने। मजे की बात है कि जवाब ये होता है ना, ये ताप के सकार दे। अब वाले से वो बजी दफरेगी जी तुम बचरी चमक सको, उधर से फिर जनाब पश्तो रवायात है, उधर तुम बात नहीं कर सकते। ऐसे क्या जी यार बस लगा, लेकिन अपने भतीजे को बात नहीं कर सकते। सर ये बात है इसी तरह। तो क्या हार मान ले? नहीं सर ये चीज तो नहीं है, हार तो हमने हम तो बोलेंगे, बोलना हम तो बोलेंगे भाई, साफ बात है। ये वही सिस्टम है सर कि जब एक क्लास को हम पढ़ाते हैं तो वहाँ पे A ग्रेडर्स भी होते हैं, B C D को छोड़ दें उसमें E ग्रेडर भी 1-2 बैठा होता है। तो उस E की वजह से हम ये नहीं कहते कि हम A और B और C को ना पढ़ाएं, हमने सबको एक जैसा पढ़ाना है ना। तो वो फिर डिपेंड करता है कि वो कौन कितना पिक करता है, ये पिकिंग पावर पे भी डिपेंड करता है। तो ये तो सबक हमने देना, क्या पता एक पे असर हो जाए,
वो एक बंदा मान जाए कि नहीं मैंने अपनी बेटी को पढ़ाना है और इसको मैंने इतनी जल्दी इसकी शादी करने की बजाय इसको मैंने कुछ ऐसा फ्यूचर में देना है कि कल को ना कि किसी के घर में बर्तन धोए बल्कि वो किसी अच्छी सीट पर बैठकर कुछ फ़ायदा दे अपनी ऑडियंस को। ये बात है, एटलीस्ट उसकी जो बैचलर की एजुकेशन है कंप्लीट हो जाती है, वो होनी चाहिए, कुछ होना चाहिए। अगर वो कुछ कर सकती है, हम ये नहीं कहते कि जी बाहर ले जाओ, मतलब शी कैन डू अलॉट, बहुत ज़्यादा वो कर सकती है, बहुत ज़्यादा वो करती है, लेकिन कम से कम इतना तो बंदा करे ना कि हो जाए। जी हाँ। दूसरी बात आपने ये की कि ये रूरल एरियाज में जो स्किल सेंटर है ये बहुत बड़ा किरदार अदा करते हैं। 10 मिनट। जी हाँ, बिल्कुल। रूरल सेंटर जो है किरदार बहुत अदा करते हैं। रूरल एरियाज में जो स्किल सेंटर्स हैं सर, इसमें ये सिलाई सेंटर होते हैं, इसके अलावा हैंडीक्राफ्ट्स के बहुत सारे इदारे हैं, बहुत सारे होते हैं। कुछ लोग मुर्गियां पाल लेते हैं, बागबानी कर लेते हैं, ये किचन गार्डन की ट्रेनिंग्स दी जाती हैं। तो ये इसमें जो हमारे प्राइवेट इदारे हैं, एनजीओज हैं, ये एक बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं। बिल्कुल करते हैं, लेकिन उसके लिए भी तो इन्होंने, आपको पता है ना, पाले हुए हैं। हाँ जी, ये देखिए उनका एक बैड इमेज इन्होंने बना दी है, मसला ये है। तो फिर यहाँ पर तो सोच की बात है, तो इस सोच को बदलना ही, टीचर तो है इसीलिए कि घर से शुरू करे भाई, कोर न शुरू को गाड़ी का ना, वही कहना मतलब मसाले के पखपल पे हम लेके नो पखपल कोर न शुरू कुछ कंप्लार दा खबर हो रही ना आदि वो रही कम मोर दा खबर हो रही कपलारा मोरनी मशरूर बे का मशरूरी नहीं न्या बे कन्या नहीं मामा बे खुश कम मशुमारी जी ने कही दी आई माने लग रहा हम कई माने तालीम कई प्रॉपर सतह ना जोड़ कई न बिया खबर बराबर शिखा। अभी मैं इनसे जरा आपकी बात करता हूँ, माइनॉरिटीज़ को समझेंगे पूरा कौम देखा ना चकल मंगा दादी माइनॉरिटीज़ खबर को दरमियान में इतनी बड़ी खूबसूरत बात की इंटरफेथ हार्मनी जमंगे चमी क्या ना वही चीज़ ना खपलो की आगा यो आदम तशद्दुद यो फार्मूला दा ना मतलब दारे मुसलमान हिंदू खपल की हिंदू दी सही खपल की सही दादी दादी मतलब थोड़ी खपल खपलो गड़ी क्या दादी चकम खबर की क्या ना दादी इंटरफेथ हार्मनी चकम दा ना वो बयान अरबी बैनुल मज़ाहिब अमांगी ठीक शो करना होती माने हम लगा पकारे दो जितना खूब पर खपल उसे की ददी द पर हो स्कूल यो शेख जोड़ के कर बिल्कुल सर दी तो वेलकम दे सटे मम दी जगह कई मां यो प्रोग्राम द तास दरगलम सर नो प्रोग्राम की तास जकल स्टेज तो वक्तम और स्टेज ते दरल म बिया वापस रागम के नासम नो द दी द कम्युनिटी हो दो कसान नास नो माते वेली वै सर तासो कार्ड रा राखी नो मा गला कार्ड वर्को नो په سبا باندې هغه زما دفتر ته ورسېږو صحیح نو ماته ویل چې راځي مونږ خو غریبانان یو زمونږ 15-20 هزار روپۍ زمونږ سیلري ده نو مونږ له تاسو یو پلاټ راکړئ نو ما ته لمه یې چې خلکو ما کړه تاسو د پاره ده صحیح شو هر ټایم راتلی شي صحیح شو نو ماته بیا هغه وې چې یاره زه دا ډاون پیمنټ چې دی دا به په 3 قسطونو کې درکوم صحیح माते लाश दे लगा और क्रिश्चियन ददी कम्युनिटी में कम्युनिटी देख लेना उसी प्रोग्राम में बैठे हुए थे ना इधर से मसला तो स्टार्ट है बिल्कुल बलदार چې هغه موږ وختي چې کوم خبره تل کوم موږ په دې خوشاله چې تا ماته یو چوکو خو چې کوم سین مين نو کته کنه موږ خو د ټي وی ولم ځای مې پکاري کنه نو اټ لیست کم از کم ته په بداو درسو کنه کله کله ولته کیو پروګرام خو نو لیول سره خو کله کله ان شاء الله زمونږ د سوسایټي سره دا سدا چې دا د لوکیشن وایس خو تاسو په خپل وکړه د ویلو ضرورت نشته او سونه ویور سدا ګوري د عوام ګوري تاسو د چینل په ذریعہ نو دا خو مونږ تاسو سره ځان په دې د وجه ټچ کوو چې مونږ دنیا وپېژني داسې هم چې څوک پېژني داسې به دې وپېژني ان شاء الله تعالی نه په دې مسوابې خلک آینو مطلب کلمه کنه چې مونږ ډېر مشرانو حد احترام او کشر نه ډېر ایکسپیکټیشن کنه دا شکر الحمدلله چې مونږ کې دا ډېر لوی سیز ده مونږ د چینل د اساینمنت دی مونږ په خو ګور ګور مونږ چې د خپل نارو کنه چې امن ترقی او خوشحالي 3 پی زمونږ د ډے 1 2004 روزاره ماشاءالله زمونږ خیبر ټي وي په 2023 کې د 1900 کال شو یعنی مونږ شلم کال شروع شو ماشاءالله او زمونږ یونیورسيټي او دا پروګرامونه لوی اختر باندې ډېر زیات دا سيزونه راځي د ډے 1 نو مونږ مشر هم دا خواهش ته کنه چې یاره امن ترقی خوشحالي بس چې دی باندې د تاسو به دا رواني بیا د مختلف سيزونه مونږ ګورو زه د پاره مونږ ګورو چې تاسو به خصيص تاسو پروموټ کړئ چې خلک وګوري ټیک شو کنه اټ لیست کستا خبره خلک کور په خپل تاوي چې ډېر خلک داسې دي چې هغه چې کوم د ګډوډ کوي واقعي کوي بالکل لکه دا شیخ اته ختمول خو نشي دا خو د ادم علی السلام د دوړو زمونه دا کی سره روانه ده دا ختمول خو نشي او اټ لیست دا تکار کول شي چې دومره یو ریسورس دی او شی ته کول شي چې راشي دي خیر دی ما ډیره غلطی کړې خدای یو نظر وګوره کې دي او کار مې ته کړی ٹھیک کړی هم داسې ऐसी बात है ना, हर चीज़ तो इतरत नहीं कर सकते ना इरम
लेकिन कुछ तो हम कर सकते हैं जिस तरह बिल्कुल हमने अपना हिस्सा डाल सकते हैं। बातचीत तो जिस तरह हमने की है ना, ठीक है। अच्छा ये बताएं आपके ये किस किस्म के आपके माशाल्लाह बड़े खूबसूरत त्यौहार आपके होते हैं, बड़े जैसे हमारी ईद होती है, और मैंने बल्कि मुझे याद है तकरीबन कोई 2008, 9, 10, 11 हमने लाइव प्रोग्राम वहाँ पे आपका जब आता था ये 25 दिसंबर को। जी बिल्कुल। ये कौन सा योम आप उसको बोलते हैं, 25 दिसंबर को जो हमेशा आता है, क्रिसमस जो होता है, तो हमने बड़े खूबसूरत आपके उस प्रीमियर डाइस से हमने प्रोग्राम किया। बिल्कुल सर, इस तरह के क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो मेन 2 त्यौहार होते हैं, एक ईस्टर जो कि हज़रत ईसा की सलीब देने के बाद की ईद है, और रोज़ों की ईद भी हमारी होती है, और जो क्रिसमस है वो उनका बर्थडे होता है। तो बिल्कुल बर्थडे दैट इज क्रिसमस, जी क्रिसमस कहलाता है। और जो ईस्टर है वो आफ्टर सलीब है। जी बिल्कुल, ठीक है। दोबारा जी उठने की ईद हम मनाते हैं ईस्टर पे। तो ये इस तरह ये 2 ईदें जो है, इनके अलावा भी छोटे छोटे इवेंट्स हमारे होते हैं। जो लिंट सीजन है वो रोज़ों का जो स्टार्ट है वो 40 डेज बिफोर, जब रोज़े स्टार्ट होते हैं तो ईस्टर की तैयारियां शुरू हो जाती हैं रोज़ों के साथ। और जो इस क्रिसमस का सीज़न है उसके भी तकरीबन हम फर्स्ट से ही स्टार्ट ले लेते हैं, बट वो जो हमारी ईद है वो न्यू ईयर तक हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं, वो इसलिए करते हैं कि हज़रत ईसा का नाम रखा गया उन दिनों में, उस वीक में। तो इस तरह जो है उसको हम न्यू ईयर तक मनाते हैं। बिल्कुल, ये हमारी मेन त्यौहार है। आपके रोजे तो बड़े लंबे लंबे होते हैं। बिल्कुल, तो ये छोटे वाले होते हैं। बिल्कुल, हमारी जो है सहरी नहीं होती रोजे में। आपके तो रात तक मेरे ख्याल, ये क्वेश्चन मुझे बहुत ज्यादा किया जाता है। 40 डेज है ना? जी 40 डेज और रात तक बिल्कुल, रात 12 बजे से पहले हमने सहरी करनी होती है। मतलब सहरी होती नहीं है इसमें, होती नहीं है ना, नियत की दुआ 12 बजे आपने उसके खाना बाद खाया, फिर अगले 12 बजे फिर अगले दिन नहीं सर, अगले दिन फिर उसी तरह तुलुए आफ्ताब और के साथ और गुरूब आफ्ताब का सिस्टम जो है आपका सिस्टम है ये सुबह, इसी तरह शाम को हम खोलते हैं रोज़ा। तो ये गलत फहमी है, अक्सर लोग हमें कहते हैं आप आग की पकी चीज़ नहीं खा सकते। ये क्रिश्चियन कम्युनिटी में ये रोज़ा नहीं है, हमारा मुकम्मल रोज़ा होता है, कुछ खाना पीना नहीं होता। इवन कि अगर नियत भी खराब हो जाए किसी चीज हमारा भी मुकम्मल रोज़ा होता है ना। तो यही मुझसे ये क्वेश्चन किया जाता है, तो मैं आज इसीलिए नहीं, आप सहरी जिस तरह हम करते फिर हमारी सहरी नहीं है, 12 बजे हमने बस मतलब रात के 12 बजे जो खाया 12 बजे से आपका हमारी सुबह अज़ान होती है ना, 12 बजे आपका खत्म हो जाता है। बिल्कुल, वो नियत की दुआ जब पढ़ते तो अगले दिन शाम को मगरिब के वक्त, अच्छा मतलब मगरिब से लेकर फिर रात 12 बजे तक आप खाते पीते हैं मुकम्मल 18-19 घंटे। बिल्कुल, मैं मुझे याद है मैं एक दफ़ा आपके जो मेरा बड़ा जो आपके बड़े हैं, मेरा तो ताल्लुक़ है अभी तक माशाल्लाह सारे, तो मैं ये वो जो रात को हमने बड़ा ज़बरदस्त, अगले दिन वो दुआ थी आपकी, सारे खड़े थे और तो मैं भी ऐसा खड़ा था, ठीक है ना, वो दुआ पढ़ रहे थे और मैं भी अपना दुआ कर रहा था। तो मुझे मेरा एक कलीग इधर का है, तो मुझे कहा सर ये आप क्या कर रहे हैं? मैंने कहा मुझे बताओ मैं क्या कर रहा हूँ। मैं कहा ये सारे खड़े हैं, वो खुदावंद, ठीक है, तो ओनली डिफरेंस तो खुदावंद उनका कौन है? अल्लाह है ना, और कौन है? तो मैंने कहा इनका खुदावंद है, हमारा अल्लाह है, वो भी खैर मांग रहे हैं, हम भी खैर मांग रहे हैं। तो बिल्कुल इसी तरह सर जैसे अल्लाह के कितने नाम है, यही बात है। मैं उन्हीं नामों में से खुदावंद मैं आगे जाना नहीं चाहता। प्रॉब्लम ये है हमारा इधर नहीं है भेजा, ये भेजा हमारा जीरो है। कुरान हम उठाते नहीं हैं, हम पढ़ते नहीं हैं, अपने आप को फिर कहते हैं कि ये बुरी बात है, मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता, अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रिटेंड करके जी मुसलमान हूँ। भैया आप कुरान पाक उठाएं, अमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर व ला क़द्र खैरिही व शर्रिही व मिनल्लाहि तआला वल बाअस बादल मौत। अब ये तो कुरान पाक का आयत है। अब आयत के अंदर लिखा हुआ है कि जी मोमिन कौन है, तो मोमिन असल मोमिन कौन है? अमनतु बिल्लाह से शुरू किया, अल्लाह पे ईमान, बिल्कुल, वो मलाइकती मलाइकों पे ईमान, वो कुतुबी किताबों पे ईमान, वो रसूली रसूलों पे ईमान, और यौम आखिरत पे ईमान। अब किताबें कौन कौन सी है? तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद। अब आपका जिस पे नाजिल हुआ है तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब इसमें कोई दो राय है? बिल्कुल। तो जब जब मैं मुसलमान होता हूँ तो मैं आपके ईसा अलैहिस्सलाम को और कुरान मजीद को, मैं आपकी इंजील को और ईसा अलैहिस्सलाम को मानूंगा कि ये अल्लाह ताला का पैगंबर था, ठीक है, और उसके ऊपर ये जो है इंजील नाजिल हुई थी। उसके बाद फिर दूसरा ये शुरू हो जाता है कि जी बस कुरान पाक आया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया, बात ख़त्म हो गई। तो हमारा उसके, लेकिन एक ईमान तो है ना आपका सर, ये तो हमें किताबों पे। और आप देखिए इसमें ना नहीं, पढ़ ले थोड़ा सा, आप पढ़ ले, सो यू आर क्लियर।
जब आप पढ़ लेंगे कि हाँ जी मेरे सारे किताबों पे ईमान है, मेरे तमाम पैगम्बरों पे ईमान है, तो उसके बाद आप ठीक हो जाते हैं। आखिर में आपका ईमान मुकम्मल होता है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ख़ातिमुन नबीयीन, और उसके बाद कुरान अज़ीमुश्शान। अब जो जिस फ़िरके से ताल्लुक़ है, ये हदीस शरीफ है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कहा कि आप उस फ़िरके को आप रिस्पेक्ट दे दें और उसको एक तबलीग करें और उसको एक बता दें कि नहीं जी आपका तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर ये बात इस तरह हो जाती है तो बेहतर है। अब जोर नहीं कर सकते, ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई सख्ती नहीं है। बिल्कुल, ये मैं कुरान से बाहर नहीं जा रहा हूँ, कुरान के अंदर कह रहा हूँ, हमें पढ़ना चाहिए। एनी थैंक यू वेरी मच सर। ये हमारा फ़ख्र है कि हम एक आज़ाद कंट्री में हैं, और जिस तरह कायदे आज़म ने वो लास्ट खुतबा भी दिया कि जाओ अपने अपने मंदिरों में और अपनी अपनी इबादत गाहों में इबादत करो, तो हमें अभी तक शुक्र है कि ऐसा कोई इशू फेस करना नहीं पड़ा। बिल्कुल हम आज़ाद हैं। और मेरी कोलीग्स भी, मैं 60 में सिर्फ एक टीचर क्रिश्चियन हूँ, मुझे कोई ऐसा सामना, कोई ऐसी हर्डल्स, कोई ऐसी मुश्किलात नहीं है कि हमें यहाँ पर एक आज़ाद कंट्री में हम रह रहे हैं और अपने तमाम जितने भी हमारे त्यौहार हैं हम बड़ी आज़ादी और बड़ी खुशूसलूबी से। जी खान आखिरी का सर्वे रखवाड़े नो बस वाया बस دا به وایو سر چې یو خو هر چاته په دروند نظر کتل پکار دي، که اغار څوک دی اغار دار چې خپل دین اسلام دی صحیح ده، خو مسلمانانو له خاص طور کې مونږ له دا پکار دي چې دار چاته په دروند دک چلے منګه چونکه میجورټي کیو منګه هغه کیو دلته ماشاءالله پاکستان کې خو 97% ته مایورټي دي داغي زیات خیال ساتل پکار دي، او دا د خود کاجزم رحمت الله علیه والو کدا حضور صلی الله علیه وسلم ډایرک حدیث شریف دی چې دا ستاسو خلق دی او د ځان نه سیوا خیال ساتل. ډیره مهرباني امجد جان، ډیره مننه، ډیره شکریا. منګل په دعایو چې ستا چې کوم دا ډریم دی، ستا چې کوم خوب دی د آیډل ورلد هاوسینګ سوسایټي سوابې دا له الله تعالی اوچت کی خبر ټلویزیون میں تا سپورٹ کړي او دا شان تمونګم سپورٹ کے ساتھ نو یو بل یادو کوي. ارم تھینک یو ویری مچ، बहुत शुक्रिया आपका भी, इतरत भाई का भी शुक्रिया, आपकी कली का भी शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी आप भाई, ठीक है ना. और आप आते रहे, ठीक है. चैनल इज योर्स, ये आपका चैनल हमारा नहीं है, हम तो बैठे होंगे, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये आपका चैनल है तो आते रहिए. जी ग्राउंड को तुमको दावत मंगनन स्टूडियो 2 के जो इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट संडे बब्यास्ता खिदमत के हाजिर हुई इजाज़त गोल्ड अल्लाह पामान.